नागमणि कहाँ पर है? अब तक आपने देखा। रोजा खाना बनाकर सबको परोसती है। जूही रोजा को और शांतनु को साथ में देखकर गुस्से से खाना छोड़कर चली जाती। बुलबुल रोजा को खूब सारा डांट देती है। इधर जूही और शांतनु एक रूम में रहते और रोजा वहां पर जाते ही जूही रोजा को फुल डांटती है और रूम में से बाहर निकाल देती है। अब आगे। बुलबुल गहरी सांस लेकर सोचती है, अच्छा हुआ वक्त रहते मैंने सब कुछ संभाल लिया, वरना वो लड़की तो मेरा नाम ले लेती तो शांतनु को मुझ पर शक हो जाता था। ये जूही बीना एक ना एक दिन मुझे फंसा के ही मानेगी। क्या हुआ बुआ, किस सोच में हो? कुछ नहीं, अगर इसे कह दूंगी तो मैंने रोजा को यहाँ जाने के लिए कहा तो ये लड़की कभी भी मुंह खोल सकती, इससे नहीं बोलने में ही मेरी भलाई है। आपने देखा बुआ, शानू ने कैसा ताड़ रहा था वो लड़की को? देखा भी और समझा भी। तू टेंशन मत ले, शांतनु तेरा ही है। वो तो है बुआ। ओके जूही, मैं नीचे जा रही हूँ, तू भी चल। आप जाओ बुआ, मैं कुछ देर में नीचे आती। रोजा मेरे बारे में ऐसा ही सोच रही होगी ना। ये शांतनु कितना बुरा है, मगर रोजा को ये नहीं पता शांतनु कैसा है। सो वो रोजा को लेकर क्या चाहता सो। इतना सब मत सोच शांतनु, जाकर खुलेआम रोजा से बात कर ले। अगर वो गुस्सा करेगी तो मैं उसे क्या कहूँगा। शांतनु रोजा के पास जाता, उससे कहता, रोज क्या कर रही हो? कुछ नहीं। रोज आप मुझसे गुस्सा हो क्या? नहीं। सच में गुस्सा नहीं है? क्यों? क्योंकि गलती मेरी थी ना। अगर मैं डोर लॉक कर देती तो उसे गुस्सा क्यों आता था मुझ पर? अच्छा। नूर बेटे, मुंह दिखाई की रस्म के लिए सब आ चुके हैं और आप अभी तक रूम में ही हैं। चलिए नीचे। जी हाँ मम्मा, अभी आई और भाई भी है ऊपर ही, आप बात कर लो उनसे। हाँ ठीक है, मैं बात कर लेती उसे, तू नीचे जा, पूरे मेहमानों का ध्यान रख। शांतनु बेटे, तू यहाँ क्या कर रहा है? तू जल्दी जा नीचे, पूरा काम जैसे कि वैसे ही है, सबसे ज्यादा जरूरत तो तेरी है नीचे, तू जल्दी जा नीचे। ओके मम्मा, अभी गया। मैं आज की पार्टी में साड़ी ही पहनूंगी क्योंकि शानू को साड़ी बहुत पसंद है। उस दिन कैसा देख रहा था वो 2 कौड़ी की नौकरानी को, साड़ी की वजह से ही वो नौकरानी को ताड़ रहा था को। अब मुझे अगर साड़ी में देखेगा तो पागल हो जाएगा। कहाँ थोड़ा देख जूही, कैसी लग रही है सो तू साड़ी में। सो ब्यूटीफुल जूही, सो ब्यूटीफुल। वाओ, मुझ पर कितनी खूबसूरत लग रही है ये साड़ी। संभल के, किसी की नजर ना लग जाए तुझे। ओके जूही, पहले जाके शानू से मिल, वरना तेरे इतने सिंगार का क्या फायदा। शानू कहाँ पर है, नजर ही नहीं आ रहे। अरे शानू वहाँ पर है। शानू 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 शानू, मैं कब से आवाज लगा रही हूँ, आपको सुनाई नहीं दे रहा क्या? हाँ, मैं थोड़ा बिजी था, ख्याल नहीं करा। हाँ, क्या बात है जूही, कुछ काम था क्या मुझसे? अरे शानू बेटा, ये फूल कहाँ रखने के लिए कहा था आपने? शानू का मेरे ऊपर ख्याल नहीं गया। चलो जाने दो, मैं ही पूछ लेती हूँ। शानू, मैं कैसी लग रही हूँ? वाओ, सो ब्यूटीफुल। है ना शानू ब्यूटीफुल? मुझे पता था
آپ کو یہ ساڑی بہت پسند آنے والی ہے اور مجھ پر بھی کتنی جچ رہی ہے نا شانو ساڑی یہ 2 کوڑی کی نوکرانی خود کو مالکن سمجھ لے رہی، مگر شانو کو سمجھ میں نہیں آ رہا کیا میں اس کے سامنے ہوں مگر پھر بھی اس کی نگاہ ادھر ہے۔ آخر شانو مجھ کو کیا سمجھتا ہے، ہر بار میرے ساتھ ایسے ہی کرتا ہے۔ اب یہ پارٹی چھوڑ کر اتنے غصے سے روم میں کیوں جا رہی ہے؟ ضرور کچھ نہ کچھ ہوا ہوگا نیچے، تبھی تو جا رہی ہے یہ اندر غصے سے۔ یہ لڑکی بنا کچھ بھی برداشت نہیں کرتی۔ اب یہ بلبل کہاں پر ہے؟ میں نے کہا تھا جوہی پہ ہر وقت نظر رکھ، پتہ نہیں کہاں باتیں کرتے ٹہر گئی ہوگی، جا کر مجھے ہی دیکھنا ہوگا۔ بلبل اب یہ دیدی میں آواز کیوں لگا رہی ہے؟ پتہ نہیں کیا ہوا، ادھر جوہی کہیں نظر نہیں آ رہی۔ یہ جوہی بھی ادھر پریشان کرتی اور دیدی بھی۔ جا کر بات تو کریں گے دیدی سے، آخر بات کیا ہے؟ بلبل تجھے پتا ہے جوہی کہاں پر ہے؟ نہیں دیدی، مگر کچھ وقت پہلے وہ یہاں پر ہی تھی، میں نے اسے یہاں پر ہی دیکھا، بس کچھ پل کے لیے میری نگاہ ہٹی اور وہ غائب ہو گئی، پتہ نہیں کہاں چلے گئی۔ میں اسے ابھی دیکھ کر لے کر آتی ہوں دیدی، وہ یہاں پر ہی ہوگی۔ نہیں بلبل، وہ یہاں پر وہاں پر نہیں ہے، جوہی منہ پھلا کر اوپر چلے گئی۔ کیا بات ہے کہ تو جا کر سمجھا کر لے کر آ، اگر میرے ساس کو شک ہو گیا اپنے تینوں پر تو اپنے تینوں کا بھی جینا مشکل کر دے گی، پھر اپنے ہر چال پہ وہ نظر رکھنا شروع کر دے گی، پھر اپنے کو پھونک پھونک کے قدم رکھنا پڑے گا اور وہ طلاق بھی نہیں ہونے دے گی۔ پھر اپن کیا کریں گے؟ تو جا کر جوہی کو اچھی طرح سے سمجھا کر لے کر آ اور ہر بات کا خیال رکھنا یہ بھی سکھا کر لے کر آ۔ کچھ منتھ کی ہی بات ہے، برداشت کر لینا، بعد میں تو کچھ منتھ کی بات پورا اپنا ہی ہونے والا ہے، اس لیے کچھ وقت کے لیے اسے صبر کر کہے، تاکہ اس کے صبر میں اپنا کچھ نہ کچھ فائدہ ہو۔ ایسا کرے گی تو جو ہاتھ میں آیا وہ بھی چلے جائے گا اور کچھ ہاتھ کو نہیں آئے گا، پورے ہاتھ خالی ہی رہ جائیں گے اپنے۔ تھوڑا صبر کر، بول تو جا۔ ٹھیک ہے دیدی، میں ابھی جاتی ہوں۔ ہاں تو جلدی جا کر لے کر آ۔ مما آپ کہاں ہو؟ مما آپ جلدی آؤ مما، میں خود کو بہت اکیلا محسوس کر رہی ہوں مما، میرا اپنا کہنے کے لیے کوئی بھی نہیں مما، پاپا تو بس کاموں میں ہی بیزی رہتے، آپ رہتے تو مما میرے ساتھ اتنا برا نہیں ہوتا تھا مما، آپ کچھ نہ کچھ کر کے میرے شانو کو میرے پاس لا لیتے تھے مما، میں کیا کروں؟ مجھ کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا مما۔ یہ لڑکی بینا بالکل اپنی ماں پہ گئی، بس گرم گرم ہی کھانا پسند ہے، صبر سے کیا حاصل ہوتا ہے ان کو کیا پتا ہے، صبر نہیں تھی اس لیے جلدی خبر میں چلے گئی۔ جوہی اچانک روم میں کیوں آ گئی؟ بس یوں ہی آ گئی۔ مگر کیوں جوہی؟ دیکھو نا بوا، شانو مجھے اگنور کر رہا ہے، مانو میں ان کے لیے کچھ ہے ہی نہیں۔ میں نے ایسا کبھی نہیں سوچا تھا، کسی اور کو دیکھتے رہیں گے اور مجھے اتنا اگنور کریں گے، دل کہہ رہا ہے کہ اس کا خون کر دوں، مجھ کو تو ایک نظر بھی وہ بھکارن برداشت نہیں ہو رہی، ایسا نہ ہو کہ 6 مہینے پورے ہونے سے پہلے میں پاگل ہو جاؤں۔ یہ سب باتیں چھوڑو، باہر چلو جوہی، پتہ نہیں جوہی تو کب سمجھے گی۔
पता नहीं बुआ, जब भी मैं उस भिखारन को शानू के साथ देखती हूँ तो मेरा खून खौल उठता। जब आसानी से सांप मर जा रहा तो उसके लिए लकड़ी बर्बाद क्यों करना? और किसी को पता नहीं होना चाहिए। आप गुस्से से पार्टी छोड़कर ऊपर आ गए और चेहरे पे स्माइल होना चाहिए। ठीक है बुआ, चलिए। ए रोजा बिना फेस को बिना कवर करे ही बैठी। शांतनु रोज से जाके कहे फेस को कवर कर ले। मैं ही जाके कहती थी मगर मेरे फ्रेंड्स ऐसो है। वो लोग मेरे पीछे आके मुंह दिखाने से पहले ही मुंह ना देख ली, इसलिए मैं नहीं जा सकती। इसलिए तू जल्दी जाके कह दे। ओके मॉम, रोज फेस को कवर कर ले। क्या? फेस को कवर करने के लिए मॉम ने कहा। शांतनु रोजा का फेस कवर करके वहाँ से निकल जाता।